सावे हरे हरे भरे। आप सुन लीजिए मैंने नहीं बोला था आप उनको कहिएगा, सुन लीजिए भट्टी साहब जरा बात सुन ले। भट्टी साहब मेरी बात अच्छा नहीं मैं करता, चलो ठीक है। नहीं भट्टी साहब की बात सुन ले। मैंने नहीं बोला था उस वक्त, हालांकि मेरी बात पर्सनल हुई नहीं थी। बात तो सुन लीजिए मेरी भट्टी साहब की प्यारी बहन, बात सुन लीजिए। कोई हरज नहीं है, दुनिया पूरी को पता है, आपका भी मेरा भी। हमारी नून लीग जिस तरह कराती है, आप तो खुद पीपल्स पार्टी में रह चुकी हैं, आपने वो भी देखा हुआ है, कितना को फर्क आता है, बाकियों से कितना को फर्क है। ठीक कहा होगा आपने। देखिए, आप इस चीज को अंडरस्टैंड करें कि आप एक चीज गलत हुई, जैसी भी पीपल्स पार्टी ने की है, ये नून ने की है। क्या पीटीआई के अंदर से किसी माई के लाल ने उनको चैलेंज किया? क्या वो गया इलेक्शन कमीशन की ये जमातें जो इलेक्शन करा के कागजात लेके आई हैं, या ये इलेक्शन कमीशन के पास जो डेटाबेस जमा करा रही हैं, ये फेक है, फर्स्ट है, 2 नंबर है, या ये इलेक्शन कमीशन या उनके अपनी पार्टी के कायदो ज़वाबित के खिलाफ है? को गया? तो जब कोई नहीं गया तो इलेक्शन कमीशन ने जो कोई उनके पास आता है रिलीफ देने, उसको रिलीफ देना होता है। अगर अकबर एस बाबर वहां पहुंचा है तो वो उसकी पिटिशंस जो है वो इसलिए एंटरटेन हुई। जो डिस्कशन हमारे प्यारे मेरे भाई भी हैं पीटीआई की और खान साहब की और ओवरऑल रूल ऑफ लॉ की जो वो बात करते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो टीवी टॉक शोज में बहुत अच्छी और दिल को भाने वाली और किसकी बात कर रही हैं आप? आइडियल किस्म की। ये किसकी बात कर रही हैं आप? आपके साथ बैठे हुए हैं। मेरे साथ पीटीआई के रहनुमा नहीं है, मेरे साथ इरशाद भट्टी साहब बैठे हुए हैं। मैं इरशाद भट्टी साहब को कभी भी पीटीआई से माइनस नहीं कर सकती, और मैं ये समझती हूँ कि मेरा भाई जो है वो सहाफ़ी ज़रूर है, लेकिन उसके साथ साथ उसकी एक अपनी ज़ाती ख्वाहिशात, अरमान और कुछ ताल्लुक़ वास्ते और कुछ उनका है ना उस जमात के साथ लेना देना। तो वो जो बात करते हैं वो ठीक कह रहे हैं कि ये जमात जो है उसको इस वक्त जो है वो ज़मीन बोस है, तो इसको और ज़्यादा चित ना किया जाए। कि इरशाद भट्टी साहब को ये पता है कि जो सियासत के उस खेल के रूल्स हैं उसके अंदर फाउल की गुंजाइश किसी के पास भी नहीं होती, और जो फाउल करता है वो रेड कार्ड हो येलो कार्ड हो वो उसको देख के ग्राउंड से बाहर जाना पड़ता है। अब इमरान खान साहब का या पीटीआई का जो फाउल है वो रेड कार्ड के साथ ग्राउंड से बाहर है, तो उन्हें वेट करना चाहिए। और ये नहीं होता कि अंपायर जो है ये उसके ऊपर मुनहसर होता है, रेफरी के ऊपर है, कि वो एक मैच के लिए बैन करे, वो 2 मैच के लिए बैन करे, कितनी सजा देता है उस रेड कार्ड की बेस पे। जी भट्टी साहब, जब वो उसको दोबारा से ग्रीन कार्ड देता है तो फिर वो ग्राउंड में आके खेलता है। वैसे मैं वैसी एक करेक्शन सिर्फ यहाँ पे कर दूं कि रेफरी अगर किसी को रेड कार्ड दिखा दे फिर वो ग्राउंड में वापस नहीं आ सकता। येलो कार्ड दिखाने के ऊपर वार्निंग होती है, रेड कार्ड दिखा के ग्राउंड से बाहर आता है फिर वापस नहीं आ सकता। पाबंदी होती है ना। जी पाबंदी होती है। अफसोस होता है कि 90% उम्र हमने इस चक्कर में ज़ाया कर दी कि लोग क्या कहेंगे। आई डोंट केयर कौन क्या सोचता है। मैं जब तक हूँ, हाँ एक है कि मैं अल्लाह को जवाब दूँ, अपने ज़मीर को जवाब दूँ। उसमें अगर इमरान खान फिट होता है, आई लव टू टॉक टू हिम, मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। इमरान खान जैसा कोई बंदा और आएगा तब्दीली के नारे मारेगा, मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। मैं इस मुल्क में तब्दीली चाहता हूँ। अच्छा। फिरदौस आशिक अवान साहबा की खुश नसीबी है जो मेरी बदनसीबी है कि मैं एट ए टाइम पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब का तर्जमान, एशिया का सबसे बड़ा लीडर, फिर चौधरी शुजात के बाग सावे हरे भरे। आप सुन लीजिए मैंने नहीं बोला था आप उनको कहिएगा, सुन लीजिए भट्टी साहब जरा बात सुन ले। भट्टी साहब मेरी बात अच्छा नहीं मैं करता, चलो ठीक है। नहीं भट्टी साहब की बात सुन ले। मैंने नहीं बोला था उस वक्त, हालांकि मेरी बात पर्सनल हुई नहीं थी। बात तो सुन लीजिए मेरी भट्टी साहब की प्यारी बहन, बात सुन लीजिए। कोई हरज नहीं है, दुनिया पूरी को पता है, आपका भी मेरा भी। हमारी कोई वैल्यू नहीं है इन लफ्जों की। बात सुन लीजिए। परवेज मुशर्रफ जिंदाबाद, चौधरी शुजात जिंदाबाद, जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो एशिया के सबसे बड़े लीडर जिंदाबाद, इमरान खान मुस्लिम उम्मा का सबसे बड़ा लीडर, बाकी सारे जोकर्स। मैं कह रहा हूँ जी, कमेंट तो आपने किया ना, मैंने तो नहीं किया। लेकिन अगर आप यार ये क्या, मैं बंद कर दूं यार, ये क्या गुफ्तगू, मैं इसलिए कह रहा हूँ इसको, इसलिए मैं यार ये गुफ्तगू करने के मैंने देखे एलिगेशन कौन सी थी
ڈاکٹر صاحبہ آگے ڈاکٹر صاحبہ یہ پرسنل گفتگو ہو جائے گی. اگر کہتے ہیں تو وہ ساری میرے پاس ہے شیٹ. جی لے آئیں. یہ کیا یہ چھوڑے ڈاکٹر صاحبہ آگے چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں, اب یہ پرسنل گفتگو نہیں کرنی چاہیے, آگے چلتے ہیں. آپ نے چونکہ پروگرام کے کانٹینٹ پہ بات کریں نا. مجھے لگ رہا ہے گو کہ اس میں بہت ساری ہم بات کر سکتے ہیں, جیسے کہ صرف تحریک انصاف ہی کیوں, اور کیا کسی پارٹی میں الیکشن ہوئے ہیں, ساروں میں سلیکشن ہوئی ہے, پاکستان مسلم لیگ نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, مولانا صاحب ہوں, اسی طرح تحریک انصاف ہو. کیا تحریک انصاف اس وقت الیکشن کے قابل تھی؟ بالکل بھی نہیں تھی. کیا تحریک انصاف میں کبھی الیکشن ہوئے ہیں؟ تحریک انصاف واحد جماعت ہے جس نے الیکشن کروانے کی کوشش کی لیکن ہوئے نہیں, ہر مرتبہ متنازع ہو گئے. تو اب بلّہ ظاہر ہے ایک اکبر ایس بابر صاحب سے بہت سارے اختلافات کیے جا سکتے ہیں, بہت سارے اس پہ بات بھی ہو چکی ہے کہ اللہ بس دعا کرنی چاہیے کہ دشمن ظرف والا دے, کہ جب بندہ کرائسس میں ہو, گرا پڑا ہو, اس وقت کوئی حملہ آور ہو تو وہ ایک ہوتی ہے بات. لیکن 70 دن محفوظ رکھا تھا. بٹی صاحب ایوریتھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار, پالیٹکس کے اندر نہیں, شاید وہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, میں اپنے طور پہ اپنی رائے دینا چاہوں گا. میں سیاست میں ہوتا تو شاید نہ کرتا. آپ اسی لیے سیاست میں نہیں ہیں, صحافت میں. ہاں, تو مجھے بڑا کوئی بھی کرائسس میں ہو تو عجیب سا لگتا ہے کہ اس پہ حملہ آور ہو جانا. اور جو کچھ وہ ان کے بیانات ہیں کہ پارٹی کے میں تحریک انصاف کو صحیح کرنا چاہتا ہوں, میں اصل پہ لانا چاہتا ہوں, میں اس کو پاک کرنا چاہتا ہوں, میں ٹریک پہ چڑھانا چاہتا ہوں, میں جمہوری بنانا چاہتا ہوں. مجھے لگتا ہے کہ ایدھی صاحب دوبارہ سے آ گئے ہیں, یا کوئی موزے تنگ صاحب, یا کوئی بڑے جمہوری آدمی نیلسن منڈیلا صاحب دوبارہ سے آ گئے ہیں, اور ان کا فوکس تحریک انصاف ہی ہے. باقی تو وہ تو خطرے میں ہے بلّہ, ڈیفینیٹلی خطرے میں ہے, کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ فیصلہ تو الیکشن کمیشن نے کرنا ہے, لیکن جس طرح کے الیکشن کمیشن پچھلے فیصلے ہو رہے ہیں مجھے لگتا ہے کالعدم دے دے گا. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین, جرأت مند اینکر ارشاد بھٹی صاحب نے فردوس عاشق عوان کو ایک حقیقی آئینہ دکھا دیا. کیا بات کی ہے ارشاد احمد بھٹی صاحب نے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دشمن بھی دے تو ظرف والا آپ جیسا وقت کا پجاری کسی کو نہ دے. ناظرین, جی آج عمران خان کو قید کر کے بڑی باہر بڑھ کے مار رہے ہیں, باتیں کرتے ہیں, اور اس طرح کی بد زیب اور بد کردار عورتیں ہیں. فردوس عاشق عوان جو کہ استحکام پاکستان کی نہیں بلکہ ساری پارٹیوں میں لوٹی کے طور پر رہ چکی ہے, پیپلز پارٹی کا یہ حصہ رہ ہی ہے, اور آج کل یہ انٹرا پارٹی کے الیکشن کو لے کر جتنی باتیں کر رہے ہیں, یہ ایک بامانی باتیں صرف یہ کر رہے ہیں. اس کا کیا حقیقت سے تعلق؟ ناظرین, عمران خان صاحب کو انہوں نے قید بھی کیا ہوا, لیکن ان کے اندر ایک خوف سا طاری ہے, اور اس خوف کی وجہ سے یہ آئے روز نئی باتیں, نئی بات زبانیاں استعمال کرتے ہیں. ناظرین, فردوس عاشق عوان جس کو ہر انسان جانتا ہے کہ یہ کتنی پارٹیاں تبدیل کر چکی ہے اور اس استحکام پاکستان میں اب ٹھہری ہے, اور اس پارٹی میں اس کو صرف اسی لیے رکھا گیا ہے کہ تم نے پروگرام میں جا کر تم تھے اور الزام بازیاں کرنی ہے, اور عمران خان کو کسی طرح آپ نے نیچا دکھانا ہے تاکہ ہماری مقبولیت بن سکے. فردوس عاشق, تم کو کون نہیں جانتا, تم ایک تمام پارٹی کی لوٹی ہو, ہر پارٹی میں تم یہی اپنا رول ادا کرتی ہو. تم جتنی بھی باتیں کر لو یا عمران خان کو جتنا بھی نیچا دکھانے کی کوشش کرو, یہ عوام اب تمہارے اور تمہارے جو پیچھے قید بیٹھے ہیں ان کے جھانسے میں آنے والی نہیں ہے. عوام اس وقت ہر بات سمجھتی ہے. ارشاد بھٹی صاحب, میں آپ کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں جو اس طرح کی بازوبان عورتوں کو لگام ڈالتے ہو اور ان کو حقیقی آئینہ دکھاتے ہو. ناظرین, اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.